अस्सलामुअलैकुम डियर स्टूडेंट, आज मैं आपको उर्दू का पेपर हल करने का तरीक़ेकार बताऊंगा। यानी कि वो खुसूसी हदायत जो बोर्ड जारी करता है, जिन हदायत की रोशनी में आपका पेपर चेक किया जाता है और आपको 100% मार्क्स दिए जाते हैं, वो हदायत आपसे शेयर करूंगा। तो सबसे पहले आइए आपको दिखाते हैं लाहौर बोर्ड का 2018 क्लास नहम का जो फर्स्ट ग्रुप का पेपर है। सबसे पहले वो दिखाता हूँ आपको। ये देखिए, ये इसका फर्स्ट पेज है और इसके बाद अब आपको मैं इसकी दूसरी साइड दिखाता हूँ। ये आप देख सकते हैं इस पेपर की दूसरी साइड। आइए अब आपको मैं लिए चलता हूँ उन खसूसी हदायत की जानिब जिनको पढ़कर यकीनन आपको बहुत ज़्यादा खुशी होगी और आप देखेंगे कि किस तरह एग्ज़ाम के अंदर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है और उसका आंसर किस शक्ल में दिया जाता है, यानी कि किन पॉइंट्स को मद्देनज़र रखकर लिखा जाता है। तो आप देखिएगा, सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 2 अगर हम देखते हैं कि दर्ज नज़्म गज़ल के अशार की तशरीह कीजिए और 3 अशार हिस्सा नज़म से और 2 अशार हिस्सा गज़ल में से। तो टोटल आप ये देखिए आपके सामने हिस्सा नज़म और हिस्सा गज़ल दिया गया है। अब इनको हल कैसे करना है, अगर आपको मैं इसकी अशार की तशरीह के बारे में ये बोर्ड की हदायत थोड़ी सी दिखाऊं तो आप बहुत ही खुश होंगे कि इतनी इजी हदायत है बोर्ड की तरफ से कि शेर फ़ी, यानी कि तशरीह जो फ़ी शेर है, एक शेर की उसके 2 नंबर हैं। अब अगर गौर से आप देखें तो यहाँ पे आपको ये नज़र आएगा कि हर शेर का सिर्फ मफहूम या शेर को मौज़ नसर की सूरत में लिखने पर 1 नंबर और मुतलका और म्यारी तशरीह लिखने पर 2 नंबर देने। इस तरह टोटल आपने, क्योंकि 5 अशार जो कि हिस्सा नज़म और हिस्सा गज़ल में से हैं, दोनों को मिला के हर एक के 2 नंबर, इस तरह टोटल 10 नंबर बनते हैं। तो इस तरीके से आप ये 2 पॉइंट अपने मद्देनज़र रखने हैं आपने और आपको ये पूरे नंबर मिल सकते हैं। अब अगर मैं आपको क्वेश्चन नंबर 3 की जानिब लेके चलूँ, वो भी क्या है कि दर्ज नसर पारों की तशरीह कीजिए और सबक अनवान मुसन्नफ़ का नाम और ख़त कशीदा अल्फाज के मानी भी लिखिए। ये 5-5 नंबर के 2 करने होते हैं और यहाँ पे स्टूडेंट अक्सर बहुत ज़्यादा परेशान होता है कि हमने इसमें करना क्या क्या होता है। भाई बड़ा सिंपल सा मैं आपको आंसर देता हूँ बोर्ड की हदायत के मुताबिक कि जो ख़त कशीदा अल्फाज के मानी हैं वो टोटल 4 अंडरलाइन होते हैं, हर एक आधा नंबर है। इस तरह 2 नंबर उसके बनते हैं, सबक का अनवान उसका हाफ नंबर है और मुसन्नफ़ का नाम जो लिख रहे हैं उसके भी हाफ नंबर है और तशरीह के 2 नंबर है। इस तरह अगर आप गौर कीजिए तो टोटल आपके कितने नंबर बनते हैं जी? 5 नंबर बनते हैं और 2 करने होते हैं तो टोटल 10 नंबर इस तरह बन जाते हैं। तो ये क्वेश्चन नंबर मैंने आपको 3 का तरीक़ेकार बताया। अब क्वेश्चन नंबर 4 की जानिब चलते हैं। उसमें है कि दर्ज में से कोई से 5 सवाल के मुख्तसर जवाब बात लिखिए। और इतना क्वेश्चन सिंपल और सादा और टू द पॉइंट लिखना होता है, यकीनन ये फ्री के नंबर होते हैं आपके। जिस तरह आप ये देखिएगा यहाँ पे इसका पहला जो पार्ट है, बरहमन को किस बात की हसरत रही। अगर इसका आप जवाब देखिए तो आप हैरान हो जाएंगे कि इतना शॉर्टकट इसका जो जवाब लिखना होता है। क्वेश्चन नंबर 4 का इसकी हदायत देखिए। सबसे पहले ये हदायत हैं क्वेश्चन नंबर 4 की। नामुकम्मल जवाब या गैर ज़रूरी तफसील, इमला और कवायद की गलतियों की सूरत में सिर्फ 1 नंबर दिया जाए। निसाबी सबक को मद्देनज़र रखते हुए हर मौजू और दुरुस्त जवाब के 2 नंबर दिए जाएँ। तो इस तरह 5 करने होते हैं और 2-2 नंबर की इस तरह 10 नंबर टोटल बनते हैं। नोट, ये महज एक सहूलत और रहनुमाई के लिए खाका है, लिहाजा बच्चे की जहानत और काबिलियत के अलावा निसाब को मद्देनज़र रखें। मुख्तसर सवालात के जवाबात मुमकिन तौर पर, जिस तरह भी हमने ऊपर बात की है कि जो पहला जुज़ था क्वेश्चन नंबर 4 का कि बरहमन को किस बात की हसरत रही, इसका जवाब क्या है जी? बरहमन को हसरत ही रही कि कभी बुत भी बातें करें। ये देखिए कितना शॉर्टकट आंसर उसने दिया जो आपकी बुक में भी मौजूद है, टेक्स्ट बुक के अंदर। ये इसका आंसर आपने इतना सा लिखना है। इस तरह दूसरा अगर एक और मैं आपको दिखाऊं यहाँ पे इसका कोई पार्ट, इसको हम देखते हैं ब्राह्मण के अलावा। दूसरा देखें कि शायर अमीर मैनाई के दिल में क्या हसरत और आरजू है। अब इसका जवाब आप देखें यहाँ पे कि शायर को हसरत और आरजू है कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर पर जिए और मरे, यानी कि ज़िंदगी गुजारे। कितना शॉर्टकट आंसर है। इस तरह आप ये, मैं आपको सारे इनके ये क्वेश्चन पेपर भी दिखा देता हूँ, यहाँ से आप क्वेश्चन भी देख सकते हैं, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इसी तरह आपको ये इनके आंसर जो जितने आपने लिखने हैं, जितनी तफसील से, ये जितनी लेंथ के, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इसको हल कर सकते हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 5 की जानिब। किसी एक सबक का खुलासा लिखिए, जिस तरह ये नसो और सलीम की गुफ्तगू या दूसरा बेकदर अयाज आपको ये आ रहा है। अब यहाँ पे देखिए कि इसके लिए आपने कौन सी हदायत जो है वो मद्देनज़र रखती है, वो भी आपको दिखाते हैं।
جی آپ دیکھ سکتے ہیں یہ سبق کا خلاصہ لکھنے کے لیے کون سی یہ جو ہدایات ہے کہ سبق کا خلاصہ 1/3 یعنی 1/3 ہو، جسے زبان و بیان سبق کے اہم نکات / یعنی کہ واقعات کی ترتیب اور سادہ انداز بیان کو مد نظر رکھ کر جانچا جائے۔ اس کے 5 نمبر ہیں۔ اس طرح کویشچن نمبر 6 دیکھیے گا، وہ آپ نے کیسے اٹیمپٹ کرنا ہے۔ نظم ہے، پوسترہ شجر سے امید بہار کا مرکزی خیال یا خلاصہ لکھیے اور شاعر کا نام بھی لکھیے۔ یہ بھی 5 نمبر کا ہے، کویشچن نمبر 6 ہے۔ اب اس کی جو ہدایات ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سبق کا جو نام ہے وہ 1 نمبر کا لکھنے کا ہے، مرکزی خیال یا خلاصہ کے 4 نمبر ہے۔ ٹوٹل اس طرح آپ کے 5 نمبر بنتے ہیں۔ اور یہ بھی آپ نے زبانوں بیان اور مواد کی ترتیب کو مد نظر رکھ کر لکھنا ہے۔ مرکزی خیال 3-4 سطور پر مشتمل ہو، 3-4 سطروں سے زیادہ بھی نہ ہو، یہ اس کی ہدایات ہے۔ اس طرح کویشچن نمبر اب آپ کو میں 7 دکھاتا ہوں، وہ کیسے آپ نے اٹیمپٹ کرنا ہے کہ ابا جان کو خط لکھ کر اپنے اسکول میں ہونے والے رزلٹ ڈے کی تفصیل لکھیے یا اپنے ہیلتھ آفیسر کو درخواست لکھیے اور اسے اپنے محلے میں موجود گندگی کے ڈھیروں اور صفائی کے عملے کی غفلت کے خلاف شکایت کیجیے۔ 10 نمبر کی ہے کویشچن نمبر 7۔ اب اس کی اگر آپ کو ہدایات دکھاؤں میں تو خط لکھنے کے لیے آپ یہ دیکھیے کتنا اچھا آپ کو ایک ماڈل دکھا دیا گیا ہے کہ کن پوائنٹس کو آپ نے مد نظر رکھنا ہے۔ اس طرح مقام تحریر کا 1 نمبر ہے، تاریخ 1 نمبر ہے، القاب و آداب کا 1 نمبر ہے، القاب کے بعد ندائیہ کی علامت یہ جو استعمال کرنی ہے، القاب و آداب مکتوب علیہ سے تعلق اور مکتوب علیہ کے مرتبے و منصب سے مناسبت رکھتے ہوں، نفس مضمون ہر لحاظ سے درست ہو، اس کے آپ نے 2 نمبر آپ کو ملنے ہیں، نفس مضمون مناسب ہو، غیر ضروری طویل نہ ہو، اختتام 1 نمبر پہ جو کہ بائیں طرف لکھنا ہے۔ السلام علیکم درست ہے، لیکن اگر آپ لکھیں گے السلام وہ واؤ ڈال کے پھر علیکم لکھیں گے، یہ غلط ہے آپ کا۔ تاریخ لکھنے کا طریقہ کیا ہوگا، 21 مارچ 2018 لکھیں یا سلیش ڈال کے، یہ دوسرا یہ 21 مارچ 2018 اس انداز میں، یعنی یہ رومن ورڈ یا آپ یہ جو ہندسوں ہیں دونوں کو یوز کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ غلط تصور ہوگا۔ یہ تو ہے خط لکھنے کا طریقہ کار۔ اگر آپ درخواست لکھنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے غور سے دیکھیں کہ تخاطب کا 1 نمبر ہے، القاب و آداب کا 1 نمبر ہے، جناب عالی جناب عالیہ کے ساتھ ندائیہ کی علامت استعمال ہونی چاہیے، اور اگر آپ جناب عالیہ غلط ہے، اگر اس انداز میں جناب عالیہ جسے آپ پڑھتے ہیں یہ غلط ہے۔ درخواست کا نفس مضمون ہر لحاظ سے درست ہو تو اس کے 2 نمبر ہے، نفس مضمون مناسب ہو، غیر ضروری طویل نہ ہو، العارض یا سلیش ڈال کے جو آپ لکھتے ہیں عرض گزار تابع فرما یا فرما بردار انتہائی، یہ آپ نے بائیں طرف لکھنا ہے، اس کا 1 نمبر ہے۔ عرضی گزار وغیرہ لکھنا یہ غلط ہے۔ تاریخ 1 نمبر، وہ بھی آپ نے دائیں طرف لکھنی ہے۔ تو یہ درخواست لکھنے کا طریقہ کار ہے۔ کویشچن نمبر 8 کو اگر ہم دیکھیں تو وہ ہے ایک کہانی لکھیے جس کا عنوان گیدڑ کی مکاری ہو یا ہوٹل مینیجر اور مہمان میں مکالمہ تحریر کیجیے۔ اب کویشچن نمبر آپ کو 8 دکھاتے ہیں، غور سے دیکھیے گا، یہ کہانی ہے، صیغہ ماضی میں ہونی چاہیے، پاسٹ ٹینس، پاسٹ یعنی کہ زمانہ ماضی کے اندر یہ کہانی ہمیشہ ہوتی ہے کیونکہ وہ زمانہ گزر چکا ہوتا ہے جس کے بارے میں ہم بیان کر رہے ہوتے ہیں۔ واقعات نتیجہ سے مطابقت رکھتے ہوں، زبان و بیان میں روزمرہ کا خیال رکھا جائے، اختتام پر اخلاقی نتیجہ درج ہو، نفس مضمون 4 نمبر کا ہے اور اخلاقی نتیجہ 1 نمبر ہے۔ یا اس کے ساتھ آپ نے کیونکہ مکالمہ دوسری آپشن ہے، مکالمے کے اندر مختصر اور جامعہ کم از کم 1 صفحہ ہو، نیز موضوع سے مطابقت رکھتا ہو، رموز اوقاف کا خیال رکھیے گا۔ اور اس کے بعد آخری جو کویشچن نمبر 9 ہوتا ہے، درج ہے جملوں کی درستی کیجیے۔ اکثر آپ نے چھوٹے چھوٹے یہ سینٹینس جملے دیکھے ہیں، احمد نے کتاب کو پڑھا، ہم نے حج کرنا ہے، اس طرح کے، تو ان کے آنسر دیکھیے گا۔ یہ میں آپ کو پہلے اس کے کویشچن دکھا دیتا ہوں، یہ آپ اسکرین شاٹ لے کے یہ بھی اپنے پاس سیو کر سکتے ہیں۔ اب ان کے آپ کو آنسر دکھاتے ہیں، کتنا سا آنسر ہوتا ہے تو اس کو آپ کو مارکس ملتا ہے۔ ہم نے بھی بات کی ہے کہ احمد نے کتاب کو پڑھا، اور اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے احمد نے کتاب پڑھی۔ اسی طرح دوسرے نمبر پہ ہم نے حج کرنا ہے، یہ غلط ہے، اور یہ درست کیسے ہم نے لکھنا ہے کہ ہمیں حج کرنا ہے۔ اس طرح تیسرے نمبر پہ سامان ہے، مکان اور دکانیں سب جل گئیں، تو یہ ہے سامان مکان اور دکانیں سب کچھ جل گیا۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اسی کے ساتھ جملوں کی تکمیل یا کے اندر لکھا ہوا ہے، جس طرح پہلا ہے کہ آخ تھو، اور اس کی تکمیل آپ کیسے کریں گے، آخ تھو کھٹے ہیں۔ اسی طرح
दूसरा अगर हम देखें तो बद अच्छा है, तो इसका क्या है, बद अच्छा, बदनाम बुरा। तो ये देखिए ये सारी हदायत जो आपसे मैंने अभी शेयर की है। मैं उम्मीद करूँगा कि अब आप पेपर को हल करते वक्त इन हदायत को अपने जहन में रखेंगे और फिर पेपर को हल करेंगे। और अगर फिर भी आपके जहन में कोई क्वेश्चन हो तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में अपना क्वेश्चन पुट कीजिएगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई, इसे लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, ताकि आपके दोस्त भी घर बैठे ये सारी हदायत उर्दू पेपर में 100% मार्क्स हासिल करने के लिए वो इनको देख सकें, पढ़ सकें और इन पर अमल कर सकें। और अगर आप चाहते हैं डेली बेस पे इस तरह की आपको वीडियोस मिले, साइंस के लेक्चर मिले, प्रैक्टिकल की वीडियोस मिले, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपके राइट साइड पे बेल आइकन का बटन है, उसे दबाइएगा। नेक्स्ट वीडियो तक इजाज़त दीजिएगा। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।